तैयार हूँ सदके दिल के साथ, नेक नीति के साथ कि ये डायलॉग आगे बढ़े, ये पार्लिस आगे बढ़े, ताकि मुल्क जो है वो आगे चले। ये मुल्क किसी मज़ीद नुकसान का मुतहम्मिल नहीं हो सकता। वज़ीर आज़म की एक बार फिर PTI को मुज़ाकरात की दावत, कहा सच्चे दिल से तैयार हैं कि बातचीत आगे बढ़े, मुल्क मज़ीद किसी नुकसान का मुतहम्मिल नहीं हो सकता। मियाँ शहबाज शरीफ का काबीना इजलास से खिताब, कहा खुले दिल से मुज़ाकरात में बैठे लेकिन PTI ने शिरकत से इनकार किया और भाग गई। अफवाज पाकिस्तान के जवान और अफसरान कुर्बानियाँ दे रहे हैं, अमन नहीं होगा तो तरक्की का ख्वाब अधूरा रह जाएगा। सिक्योरिटी फोर्सेस की शुमाली वजीरिस्तान के इलाके मीर अली में कार्रवाई, 6 खवारिज को ठिकाने लगा दिया। फायरिंग के तबादले में मेजर समेत 2 जवान शहीद हुए। मेजर हमजा स्टार का ताल्लुक रावलपिंडी और सिपाही मोहम्मद नईम का नसीराबाद से है। बहादुर जवानों की ये कुर्बानी हमारे अज़्म को मजीद मजबूत करती है। तर्जुमान पाक फौज का बयान। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का शोहदा को खिराज अक़ीदत, फितना खवारिज के मुकम्मल खात्मे का अज़्म। फौजी अदालतों में सिविलियंस ट्रायल के खिलाफ इंट्रा कोर्ट अपीलें। सिविलियन को आइन बुनियादी हुकूक का तहफ़्फ़ुज़ देता है, क्या सिविल मुल्ज़िम और फोर्सेस से वाबस्ता मुल्ज़िम में फ़र्क नहीं होना चाहिए? जस्टिस मुसरत हिलाली। जस्टिस जमाल मंदोखेल ने कहा 21वीं तरमीम फैसले में वाज़ेह है कि फ़ौजी अदालतें जंगी सूरत हाल में बनाई गई थी। जस्टिस हसन अजहर रिजवी ने इस्तफसार किया 21वीं तरमीम के फैसले में मेहरान और कामरा बेसिस का भी जिक्र है, क्या 9 मई का जुर्म इन वाक़यात से ज़्यादा संगीन है? वज़ारत दिफा के वकील ने कहा उन हमलों की बुनियाद पर ही तरमीम की गई थी क्योंकि ट्रायल में मुश्किलात पेश आती थीं। ख्वाजा हारिस के दलाइल मुकम्मल। वाशिंगटन में खौफनाक फिजाई हादसा, मुसाफिर तैयारा फौजी हेलीकॉप्टर से टकराकर दरिया में जा गिरा। 18 लाशें निकाली गईं। तैयारे में अमले समेत 64 अफराद सवार थे। इमदादी कार्रवाइयां जारी, मजीद हलाकतों का खदशा। FBI और नेशनल गार्ड्स भी रेस्क्यू ऑपरेशन में मसरूफ। रेगन एयरपोर्ट पर इमरजेंसी नाफिज, फ्लाइट ऑपरेशन मुअत्तल। हेलीकॉप्टर तरबियती परवाज पर था। अमरीकी सदर को ब्रीफिंग। डोनाल्ड ट्रंप ने कहा हेलीकॉप्टर तैयारे के करीब पहुंचा तो कंट्रोल टावर ने क्यों नहीं बताया, हादसे को रोका जाना चाहिए था। वजीर दिफा ने तहकीकात का हुक्म दे दिया। अमरीका ने 90 रोज़ के लिए इमदादी प्रोग्राम रोके हैं ताकि कारकर्दगी का जायजा ले सके। उम्मीद है कि ये प्रोग्राम दोबारा शुरू हो जाएंगे। तर्जुमान दफ्तर खारजा का मौक़िफ़, कहा पाकिस्तान और चीन की दोस्ती जितनी कदीम है उतनी ही मजबूत भी है। ताल्लुकात से मुताल्लिक़ मनफी सवालात को रद्द करते हैं। अमरीकी कारोबारी शख्सियात पाकिस्तान आते रहते हैं। वज़ारत खारजा का उनसे कोई ताल्लुक़ नहीं। मराकश कश्ती हादसे के मुतासरीन 2 टोलियों में पाकिस्तान पहुँच गए हैं। इंसाफ का शोबा सिर्फ इल्म नहीं बल्कि हौसले पर मुनहसर है। वकला में नाइंसाफी के खिलाफ डट जाने और मजलूमों की आवाज बनने का हौसला होना चाहिए। जस्टिस मंसूर अली शाह का कराची बार की तकरीब हल्फबरदारी से खिताब, कहा वकला पर प्रेशर आएगा लेकिन हल्फनामे को नहीं भूलना। ये सिर्फ अल्फाज नहीं अहद है, खिलाफ वर्जी पर सब गलत हो जाएगा। पैका एक्ट में तरमीम डूबते को तिनके का सहारा देने के मुतरादिफ। काले कवानीन हुकूमत के खात्मे को नहीं रोक सकते। मुशीर इत्तलात खैबर पख्तूनख्वा बैरिस्टर सैफ की तनकीद, कहा इतनी जल्दबाजी जाहिर करती है कि पूरी दाल ही काली है। मुतनाज़ा कानून के खिलाफ जिद्दोजहद में सहाफ़ी बिरादरी के साथ खड़े हैं। इस्लामाबाद हाई कोर्ट बार ने पैका एक्ट को काला कानून करार दे दिया। मजम्मती करारदाद मंजूर। आई थी तो कुछ इन्वेस्टिगेट हो रही हैं। कुछ मिनिस्टर को हमने बुलाया था, मिनिस्टरों को लिख के दिया है यूक्रेन की गंदम जो ह्यूमन कंजम्पशन के लिए फिट नहीं थी वो क्यों खरीदी गई, उसमें जो घपला हुआ तो हम इन्वेस्टिगेट कर रहे हैं। खैबर पख्तूनख्वा में बड़े पैमाने पर करप्शन का इंकशाफ। सरबराह एहतसाब कमीशन काजी अनवर की गंदम की खरीदारी में बदअनवानी की तस्दीक। प्रोग्राम नदीम मलिक लाइव में कहा यूक्रेन से नाक़िस और महंगी गंदम खरीदी गई, तहकीकात कर रहे हैं। कुछ वजीरों को बुलाया था। अगले हफ्ते गंदम स्कैंडल पर इजलास तलब। बानी PTI ने खुद कहा जो भी वजीर करप्ट हो उसे फारिग कर दो। अमरीका नहीं जाऊंगी, कराची के नौजवान की मोहब्बत में गिरफ्तार खातून डट गई। गुज़िश्ता रात से नौजवान के अपार्टमेंट के नीचे मौजूद
ندال احمد سے آن لائن شادی کا دعویٰ کر دیا، کہتی ہیں پیسے نہیں چاہیے، وہ صرف اس مقام کو اپنا گھر بنانا چاہتی ہیں۔ احمد ندال کی جان چھڑانے کی کوششیں، جھانسا دے کر فیملی کے ہمراہ گھر سے چلا گیا۔ خاتون کی موجودگی بلڈنگ والوں کے لیے درد سر بن گئی۔ ہماری پوری بلڈنگ کو پریشان کر دیا گیا، مین گیٹ ہمارے بند ہیں، ہماری خواتین بچے بزرگ نہ آ سکتے ہیں نہ جا سکتے ہیں، سیکورٹی کے ان کے بھی ایشوز ہیں، ہمارے بھی ایشوز ہیں۔ ضلع کرم میں امدادی سامان پہنچانے کی کوششیں، تل سے 90 گاڑیوں کا قافلہ چھپری چیک پوسٹ پہنچ گیا۔ پہلے مرحلے میں 50 چھوٹی گاڑیاں کرم میں داخل ہوں گی۔ حکام کے مطابق پارا چنار سے ٹل تک ایمرجنسی ہیلی کاپٹر سروس بھی فراہم کی جا رہی ہے۔ بڑھتا درجہ حرارت زمین کی زرخیزی کا دشمن بن گیا۔ گرمی کی طویل لہر زمین کی قدرتی نمی کو نگلنے لگی۔ جنوبی پنجاب اور جنوبی سندھ کے اضلاع شدید متاثر، سدباب نہ کیا گیا تو مستقبل میں غذائی بحران جنم لے سکتا ہے۔ ماہرین کو خدشہ، آبادی کا بے ہنگم پھیلاؤ بھی مسئلے کی بڑی وجہ۔ قیدیوں کے تبادلے کا تیسرا مرحلہ، حماس نے اسرائیلی خاتون کو ریڈ کراس کے حوالے کر دیا۔ رہائی خان یونس میں یحییٰ سنوار کے گھر سے عمل میں آئی۔ 2 قیدیوں کو کچھ دیر بعد چھوڑا جائے گا۔ بدلے میں اسرائیل 30 بچوں سمیت 110 فلسطینیوں کو رہا کرے گا۔ عرب میڈیا کے مطابق حماس کی جانب سے تھائی لینڈ کے 5 باشندوں کو بھی رہا کیا جائے گا۔ غیر قانونی تارکین وطن کو بدنام زمانہ گوانتانامو بے جیل میں رکھا جائے گا۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے ایکٹ پر دستخط کر دیے۔ غیر قانونی امیگرنٹس کی گرفتاری، حراست میں لینے اور جبری بے دخل کرنے میں آسانی ہوگی۔ بدترین مجرموں کے لیے گوانتانامو بے جیل میں 30,000 بستر موجود۔ صدر ٹرمپ کا وفاقی امداد منجمد کرنے سے متعلق حکم نامہ منسوخ۔ پاکستانی نژاد امریکی خاتون جج نے ایگزیکٹو آرڈر پر عمل درآمد رکوا دیا۔ درخواست گزار نے وفاقی فنڈنگ روکنے کا حکم عدالت میں چیلنج کیا تھا۔ لورین علی خان واشنگٹن میں وفاقی ڈسٹرکٹ جج کے عہدے پر تعینات ہیں۔ چیمپئنز ٹرافی کے لیے پاکستانی اسکواڈ کا اعلان کب ہوگا؟ شائقین کو انتظار۔ ٹکٹوں کی آن لائن خریداری میں غیر معمولی جوش و خروش، پی سی بی کو کوٹا بڑھانا پڑ گیا، مزید 10% ٹکٹ فروخت کے لیے پیش۔ 3 فروری سے کوریئر کمپنی کے دفاتر سے بھی ٹکٹوں کی خریداری ممکن ہو پائے گی۔ چیمپئنز ٹرافی کا میلہ 19 فروری سے سجے گا۔ چیمپئنز ٹرافی کی تیاریاں عروج پر، لاہور کا قذافی اسٹیڈیم نئے روپ میں میزبانی کے لیے تیار۔ فلڈ لائٹ سٹار کی ٹیسٹنگ مکمل، کرسیوں کی تنصیب اور ڈیجیٹل اسکرینوں کا کام بھی مکمل۔ اسٹیڈیم کے داخلی راستے پر دیو ہیکل مجسمہ نصب کر دیا گیا۔ مانچسٹر سٹی کی یویفا چیمپئنز لیگ کے پلے آف راؤنڈ میں رسائی، 1 گول خسارے میں جانے کے باوجود بیلجیم کے کلب کو 3-1 سے ہرا دیا۔ ریال میڈرڈ نے فرینچ کلب کو 3-0 سے شکست دی۔ برف سے ڈھکے پہاڑ پر خطروں کا کھیل، فرانس کے اسکیئرز اور سنو بورڈرز نے میلہ لوٹ لیا۔ مردوں اور خواتین کے مقابلوں میں فرینچ کھلاڑی فتح یاب۔ بارش برسانے والا نیا سلسلہ آج پاکستان میں داخل ہوگا۔ آزاد کشمیر کے مختلف علاقوں میں بارش اور برف باری، بالائی وادی نیلم کی رابطہ سڑک بند، مظفر آباد میں کالی گھٹائیں، بارش کا امکان۔ لاہور میں 1 اور 2 فروری کو بادل برسنے کی پیش گوئی۔ بارش برسانے والا نیا سلسلہ آج پاکستان میں داخل ہوگا۔ آزاد کشمیر کے مختلف علاقوں میں بارش اور برف باری، بالائی وادی نیلم کی رابطہ سڑک بند، مظفر آباد میں کالی گھٹائیں، بارش کا امکان۔ لاہور میں 1 اور 2 فروری کو بادل برسنے کی پیش گوئی۔